दरवाज़ा बंद होते ही कमरे में एक अजीब सी खामोशी छा गई। बाहर अभी भी ढोल की हल्की आवाज़ें सुनाई दे रही थीं, कभी किसी की हंसी, कभी किसी बच्चे के दौड़ने की आवाज़, लेकिन इस कमरे के अंदर वक्त जैसे ठहर गया था। अहमद ने एक लम्हे के लिए गहरा सांस लिया और आहिस्ता आहिस्ता पलटकर अपनी दुल्हन आयशा की तरफ देखा। सुर्ख अरूसी लिबास, झुकी हुई नज़रें, मेहंदी से सजे हाथ और चेहरे पर हल्की सी घबराहट। ये मंज़र शायद हर दूल्हे ने अपने ख्वाबों में देखा होता है। अहमद ने चंद कदम आगे बढ़ाए, मगर अचानक इसकी नज़र बिस्तर के किनारे पर पड़ी। वहाँ एक सफ़ेद लिफाफा रखा था। उस पर सिर्फ 3 अल्फाज लिखे थे, ये अभी पढ़ना। अहमद का दिल ज़ोर से धड़का। ये किसने रखा? उसने आहिस्तगी से लिफाफा उठाया। कमरे में मौजूद खामोशी पहले से कहीं ज़्यादा भारी महसूस होने लगी। लिफाफा खोलते ही एक छोटा सा कागज़ उसके हाथ में आ गया। उस पर सिर्फ एक जुमला लिखा था, अगर तुम सच जानना चाहते हो तो ये रात खामोशी से गुजार लेना, सुबह सब कुछ बदल जाएगा। अहमद के हाथ ठंडे पड़ गए। ये मजाक था, किसी दोस्त की शरारत, या फिर उसने फ़ौरन कमरे में नज़र दौड़ाई। हर चीज़ मामूल के मुताबिक थी, फूल, रोशनी, खुशबू और सामने बैठी आयशा, जो शायद उस ख़त से बिल्कुल बेखबर थी। अहमद ने ख़त अपनी जेब में रख लिया। वो नहीं चाहता था कि पहली ही रात किसी बेबुनियाद शख्स से माहौल ख़राब हो। उसने ख़ुद को संभाला, मुस्कुराया और आहिस्ता से कहा, काफ़ी थक गई होंगी। आयशा ने पहली बार नज़रें उठाईं। जी, थोड़ा सा। उसकी आवाज़ में शर्मिंदगी भी थी और थकन भी। अहमद ने पानी का गिलास आगे बढ़ाया। चंद लम्हे खामोशी रही, मगर ये खामोशी अजीब नहीं लग रही थी। दोनों एक दूसरे को समझने की कोशिश कर रहे थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता गुफ्तगू शुरू हुई। आयशा ने बताया कि इसे बारिश बहुत पसंद है। अहमद ने हंसते हुए कहा कि इसे तो बारिश में चाय ज़्यादा पसंद है। पहली बार दोनों एक साथ मुस्कुराए। कमरे का बोझल माहौल कुछ हल्का हुआ। उसी दौरान अचानक बिजली चली गई। पूरा कमरा अंधेरे में डूब गया। सिर्फ खिड़की से आती चांदनी बाकी थी। चंद लम्हों बाद बाहर से किसी के कदमों की आवाज़ सुनाई दी। फिर दरवाज़े पर हल्की सी दस्तक हुई, 1 2 3 बार। अहमद चौंक गया। उसने दरवाज़ा खोला, मगर बाहर कोई नहीं था। सिर्फ ज़मीन पर एक छोटा सा डब्बा रखा हुआ था। वो उसे अंदर उठा कर ले आया। आयशा हैरत से उसे देख रही थी। ये क्या है? मुझे भी नहीं मालूम। डब्बा खोला गया। अंदर एक पुरानी सी घड़ी थी और इसके नीचे एक और पर्ची। उस पर लिखा था, वक्त ख़त्म होने से पहले सच जान लो। अब अहमद के माथे पर पसीना आ गया। ये सब आखिर कौन कर रहा था? इसी लम्हे इसका फ़ोन बजा। स्क्रीन पर नंबर मौजूद नहीं था। उसने कॉल उठाई। दूसरी तरफ सिर्फ एक आवाज़ आई, अहमद, अगर अपनी ज़िंदगी बचाना चाहते हो तो किसी पर भी फ़ौरन यकीन मत करना। और कॉल कट गई। कमरे में फिर खामोशी छा गई। अहमद ने पहली बार महसूस किया कि शायद ये रात वैसी नहीं होने वाली जैसी उसने बरसों से अपने ख्वाबों में देखी थी। उसने आहिस्ता से खिड़की का पर्दा हटाया। बाहर दूर अंधेरे में एक साया खड़ा था। जैसे ही अहमद ने गौर से देखने की कोशिश की, वो साया अचानक गायब हो गया। अहमद ने पलट कर आयशा की तरफ देखा, लेकिन उस लम्हे वो ख़ुद भी हैरान रह गया। आयशा के हाथ में भी एक पर्ची थी और इसके चेहरे का रंग उड़ चुका था। उसने कांपती हुई आवाज़ में सिर्फ इतना कहा, अहमद, मुझे लगता है हमें किसी ने जानबूझकर इस रात का इंतज़ार करवाया है। अहमद ने फ़ौरन आयशा के हाथ से वो पर्ची ले ली। इस पर सिर्फ एक जुमला लिखा था, अगर तुम दोनों एक दूसरे से सच नहीं बोलोगे तो सुबह होने से पहले सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। कमरे में एक बार फिर खामोशी छा गई। अहमद ने गहरा सांस लिया। आयशा, मुझे भी एक ख़त मिला था, मगर मैंने सोचा शायद किसी की शरारत होगी। आयशा ने हैरत से इसकी तरफ देखा। मुझे भी शादी से कुछ देर पहले एक नामालूम नंबर से पैगाम आया था कि आज रात किसी पर फ़ौरन यकीन मत करना।
میں نے کسی کو نہیں بتایا کیونکہ مجھے لگا شاید کوئی مذاق کر رہا ہے۔ اب دونوں کو اندازہ ہو چکا تھا کہ یہ اتفاق نہیں تھا۔ اسی لمحے احمد کا فون دوبارہ بجا۔ اس بار اس نے کال اسپیکر پر کر دی۔ دوسری طرف سے ایک بھاری آواز آئی، کمرے کے باہر مت آنا ورنہ دیر ہو جائے گی۔ احمد نے غصے میں کہا، تم کون ہو؟ جواب آیا، سچ جاننا ہے تو الماری کے نیچے دیکھو۔ کال کٹ گئی۔ دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ احمد آہستہ آہستہ الماری کے پاس گیا، نیچے ہاتھ ڈالا تو ایک پرانی فائل نکلی۔ اس میں چند تصویریں، کچھ کاغذات اور ایک ڈائری تھی۔ پہلے صفحے پر لکھا تھا، اگر یہ ڈائری تم تک پہنچ گئی ہے تو سمجھ لو کہ کسی نے ایک غلط فہمی کو برسوں تک زندہ رکھا۔ ڈائری احمد کے مرحوم والد کے پرانے دوست کی تھی۔ اس میں لکھا تھا کہ کئی سال پہلے دونوں خاندانوں کے درمیان ایک کاروباری تنازع ہوا تھا، لیکن بعد میں حقیقت سامنے آ گئی تھی۔ غلطی کسی تیسرے شخص کی تھی، مگر نفرت کی کہانی لوگوں تک سچ سے پہلے پہنچ گئی۔ ڈائری کے آخری صفحے پر ایک نام درج تھا، کاشف۔ احمد چونک گیا، یہ تو میرا پرانا دوست ہے۔ اسی لمحے دروازے کے باہر کسی کے قدموں کی آواز آئی۔ احمد نے دروازہ کھولا، سامنے کوئی نہیں تھا، مگر راہداری کے آخر میں ایک شخص تیزی سے سیڑھیاں اتر رہا تھا۔ احمد اس کے پیچھے دوڑا۔ نیچے پہنچ کر اس نے اس شخص کا ہاتھ پکڑ لیا۔ وہ واقعی کاشف تھا۔ کاشف کی نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ یہ سب تم نے کیا؟ کاشف خاموش ہی رہا۔ چند لمحوں بعد اس نے دھیمی آواز میں کہا، ہاں، مگر میرا مقصد تمہیں نقصان پہنچانا نہیں تھا۔ پھر کیوں؟ کاشف کی آنکھوں میں ندامت تھی۔ میں چاہتا تھا کہ تم دونوں ایک دوسرے سے وہ باتیں بھی کر لو جو اکثر لوگ برسوں بعد کرتے ہیں۔ میں نے دیکھا ہے کہ کتنی شادیاں غلط فہمیوں کی وجہ سے ٹوٹ جاتی ہیں۔ میں نے بے وقوفی کی، مجھے لگا ڈرا کر سچ بلوا دوں گا۔ احمد نے سخت لہجے میں کہا، یہ مذاق نہیں تھا۔ تم نے ہماری زندگی کی سب سے اہم رات خوف میں بدل دی۔ کاشف نے سر جھکا لیا، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ اسی وقت گھر کے چند لوگ بھی شور سن کر باہر آ گئے۔ کاشف نے سب کے سامنے اپنی حرکت کا اعتراف کر لیا۔ معاملہ وہیں ختم ہو گیا، لیکن اس رات کا خوف دونوں کے دلوں میں ایک سبق چھوڑ گیا۔ احمد واپس کمرے میں آیا۔ عائشہ کھڑکی کے پاس کھڑی تھی۔ اس نے مسکرا کر کہا، لگتا ہے ہماری شادی کی پہلی رات فلم سے بھی زیادہ عجیب رہی۔ احمد ہنس پڑا، اور شاید اسی لیے ہم اسے کبھی بھول نہیں سکیں گے۔ دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ اس بار ان کے چہروں پر خوف نہیں، سکون تھا۔ باہر آسمان پر سیاہی آہستہ آہستہ ہٹ رہی تھی۔ فجر کی اذان کی آواز فضا میں گونجنے لگی۔ احمد نے کہا، نئی زندگی کا آغاز کسی ڈر سے نہیں، اطمینان سے ہونا چاہیے۔ عائشہ نے مسکرا کر سر ہلایا۔ دونوں نے مل کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ ایک غلط فہمی جو شاید برسوں تک دلوں میں رہ سکتی تھی، اپنی پہلی ہی رات ختم ہو گئی۔